फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की इंतहा पसंद मोदी सरकार को वार्निंग। पाकिस्तानी कमेटी से खिताब में कहा, भारत अब भी खत्ते में अदम इस्तेहकाम पैदा करने पर बज़िद है। किसी भी भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। सदर ट्रंप की लीडरशिप की बदौलत पाक भारत जंग रुकी। भारत की दोगुनी पॉलिसियों के खिलाफ कामयाब सिफारती जंग लड़ी। भारत की दहशतगर्द सरगर्मियां आलमी सतह पर बायस तशवीश हैं। मकबूजा कश्मीर भारत का अंदरूनी मामला नहीं बल्कि एक नामुकम्मल बैनुल-अक़वामी एजेंडा है। गजा में जारी नस्ल कुशी एक बदतरीन इंसानी अलमिया है। अफगानिस्तान से कई दहशतगर्द तंजीमें पाकिस्तान के खिलाफ मुतहर्रिक हैं। इस वक्त दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान आखिरी फसील है। सोशल मीडिया एक ताकतवर जरिया बन चुका है। मुल्क दुश्मन अनासिर इसे अफरा तफरी के लिए इस्तेमाल करते हैं। फील्ड मार्शल का खिताब के दौरान कुरानी आयात का भी हवाला। मजीद बोले, बैरून मुल्क पाकिस्तानी ब्रेन ड्रेन नहीं बल्कि ब्रेन गेन है। अमेरिका मेजबान फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर बने फिर मेहमान। आर्मी चीफ का 2 माह में अमेरिका का दूसरा दौरा। आला अस्करी क़यादत और पाकिस्तानी कम्युनिटी से मुलाकातें। अमरीकी सेंटकॉम के कमांडर जनरल माइकल कुरेला की रिटायरमेंट तकरीब में शिरकत की। फील्ड मार्शल कमान तब्दीली की तकरीब में भी शरीक हुए। एडमिरल ब्रैड कूपर ने कमांडर सेंटकॉम की कमान संभाली। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने जनरल माइकल कुरेला की शानदार खिदमात को सराहा। नए कमांडर सेंटकॉम एडमिरल कूपर के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। फील्ड मार्शल की चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ जनरल डेन केन से मुलाकात भी हुई। दौरा पाकिस्तान की दावत भी दी। बाहमी पेशावराना दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। फील्ड मार्शल ने दोस्त ममालिक के डिफेंस चीफ से भी मुलाकातें की। वज़ीर आज़म और अज़रबैजान के सदर का टेलीफोनिक राब्ता। शहबाज शरीफ के आर्मेनिया से अमन मुआहदे पर सदर इल्हाम अलियेव को मुबारकबाद। तनाज़े के पुरअमन हल में इल्हाम अलियेव के बसीरत अंगेज़ किरदार की तारीफ। कहा, पाकिस्तानी अवाम इस बुनियादी मसले पर अज़रबैजान के बहन भाइयों के साथ हैं। वज़ीर आज़म ने अमरीकी सदर ट्रंप के किरदार को खास तौर पर सराहा। सदर इल्हाम अलियेव ने काराबाख मामले पर पाकिस्तान की मुसलसल हमायत का शुक्रिया भी अदा किया। शर्जील मेमन की ट्रांसपोर्टर से मुलाकात। हादसे और पुरतशद्दुद वाक़यात पर तशवीश का इजहार। शर्जील मेमन की हंगामा आराई और जलाओ घिराव की मजम्मत। कहा, इंसानी जान का ज़िया नाकाबिल तलाफी है। यह हमारे लिए इंतहाई अफसोसनाक है। कराची का पुराना दौर वापस नहीं आने देंगे। जिन्होंने कानून हाथ में लिया और फसादात को हवा दी, उन पर इंसदाद दहशतगर्दी के तहत मुकदमात दर्ज होंगे। ट्रांसपोर्टर्स के नुकसान के तयन के लिए कमेटी। तूफान और सैलाब भी इल्म की शम्मा को नहीं बुझा सके। सैलाब से मुतासरा तालिब इल्म की मैट्रिक में पोजीशन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। बलूचिस्तान के तालिब इल्म इकरामुल्लाह काकड़ ने रावलपिंडी बोर्ड में तीसरी पोजीशन हासिल की है। वज़ीर आज़म ने बलोच तालिब इल्म का वज़ीर आज़म हाउस में खैर मकदम किया। कहा, इकरामुल्लाह काकड़ का ख़ानदान सैलाब से शदीद मुतासिर था। 2022 में दौरा कला सैफुल्लाह के दौरान इकरामुल्लाह से इमदादी खैमे में मुलाकात हुई। गुज़िश्ता रोज़ जब खबर पड़ी तो बहुत फ़ख्र महसूस हुआ। तालिब इल्म इकरामुल्लाह ने वज़ीर आज़म से इज़हार तशक्कुर किया। वज़ीर आज़म ने कला सैफुल्लाह के दौरे पर इकरामुल्लाह के तालीमी खराजात उठाने का ऐलान किया था। इंतकामी कार्रवाइयों के बावजूद पाकिस्तान और आज़ादी की जंग आखिरी दम तक लड़ेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा यमीन गंडापुर का 2 टोक मौक़िफ़। कहा, रजीम चेंज से हुकूमत गिराने के बाद PTI हालत जंग में है। मुल्क में आईन कानून नाम की कोई चीज़ बाकी नहीं रही। अवामी नुमाइंदों को बिला वजह नाअहल करके हकूक छीने जा रहे हैं। कोहिस्तान स्कैंडल सूबे का नहीं बल्कि वफाक का मामला है। साबिक हुकूमतों की करप्शन को हमारे खिलाफ हथियार बनाया जा रहा है। इस वक्त तमाम फैसले अमलन इंतजामिया के दबाव पर हो रहे हैं। असफ कैसर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, केसेस मेरिट पर सुने जाएं तो मुकदमात में कुछ नहीं रखा है। मुझे खदशा है मुल्क एक शदीद इनारकी की जानिब जा रहा है। सेनेट और कौमी असम्बली में ओपोजिशन लीडर्स को नाअहल करके तमाशा बनाया गया। ओपोजिशन लीडर के लिए मेरे नाम के हवाले से बातें दुरुस्त नहीं। 27वीं तरमीम का शोशा छोड़ा जा रहा है। इसके खिलाफ वकला तहरीक चला रहे हैं। बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तोसी पर कौम से माफ़ी मांग ली। वज़ीर इत्तलात अउल ताड़त ने असद कैसर की प्रेस कॉन्फ्रेंस को गुमराहकुन और हक़ाइक़ के मुनाफी करार दे दिया। कहा, मुल्क की मईशत के बारे में गुमराहकुन बयानात अवाम के हक़ में नहीं। क्या आपको यह काबिल कबूल नहीं कि तरसीलात ज़र 38 अरब डॉलर तक जा पहुंची हैं? क्या आपको यह भी कबूल नहीं कि करंट अकाउंट सरप्लस 2 अरब 10 करोड़ डॉलर हो गया? महंगाई में कमी आ रही है, बरामदात में इजाफा हो रहा है, स्टॉक मार्केट मुसलसल ऊपर जा रही है। 9 मई को एक साजिश रचाई गई, रियासती इदारों पर हमले हुए। इस संगीन जुर्म पर कानून के मुताबिक सजाएं सुनाई गई।
مودی کے برے دن چلنے لگے. سفارتی ناکامی کے بعد اپوزیشن کی جانب سے انتخابات میں دھاندلی کے سنگین الزامات. بی جے پی سرکار کی مشکلات مزید بڑھ گئیں. پاکستان کے ساتھ جنگ بندی اور امریکہ سے سفارتی سرد مہری بھی مودی کے لیے امتحان بن گئی. بین الاقوامی خبر ایجنسی روئٹرز نے مودی کے موجودہ دور اقتدار کو مشکل ترین وقت قرار دے دیا. آئندہ ہفتوں میں چین اور روس کا دورہ متوقع. بھارتی وزیراعظم کے لیے ایک کڑا امتحان. بہار کے ریاستی انتخابات میں ممکنہ شکست مودی سرکار کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہو سکتی ہے. پاکستان نے، پاکستانی افواج نے، پاکستانی فورسز نے، پوری قوم نے مل کر بھارت کو عبرتناک شکست دی ہے. اور اس عبرتناک شکست جو بھارت کو پوری پاکستانی قوم نے دی ہے، اس کے آفٹر افیکٹس آج دن تک بھارت اس اسٹیٹ آف شاک سے نہیں نکل سکی ہے. کل ان کا ایک ایئر فورس چیف جو ہے پیدا ہو گیا اچانک کہ جی ہم نے بھی گرائے. ان کے ملک میں اتنا ان کے اوپر لان تانا ہوا، اتنا ان کو مودی حکومت کو، انڈین آرمی کو، انڈین ایئر فورس کو لوگوں نے جس طرح کرٹیسائز کیا ہے بھارت میں بیٹھ کر. بھارتیوں نے اب اپنی فیس سیونگ کے لیے کہنے جی ہم نے یہ بھی کر دیا، ہم نے وہ بھی کر دیا. پاکستان نے حالیہ جنگ میں بھارت کو عبرتناک شکست دی. بھارتی ایئر چیف کا بیان فیس سیونگ کی کوشش ہے. سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کی نیشنل اسٹیڈیم میں میڈیا سے گفتگو. کہا پاکستان کے ہاتھوں شکست کے بعد بھارتی رہنما اپنے عوام کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے. ہم نے نیشنل اسٹیڈیم میں یوم آزادی گرینڈ میوزیکل شو کے انتظامات کا بھی جائزہ لیا. دہلی میں انڈیا کا ترنگا نہیں چڑھانے دیں گے. گرپتونت سنگھ کا اعلان. کہا کہ مودی کو جھنڈا لہرانے سے روکنے پر 11 کروڑ کا انعام رکھ دیا. مودی کا ظالمانہ رویہ اور غاصبیت پسندی قبول نہیں. بھارتی پنجاب میں مسلسل نسل کشی ہو رہی ہے. اگر بھارت نے حملہ کیا تو ہمارے جتھے پاکستان کے ساتھ لڑیں گے. واشنگٹن ڈی سی میں ریفرنڈم ہوگا جس میں خالصتان کا نقشہ پیش کیا جا رہا ہے. سکھر میں مارکہ حق اور یوم آزادی کی رنگا رنگ تقریب. سندھ حکومت کا جناح میونسپل گراؤنڈ میں شاندار گرینڈ میوزک شو. راحت فتح علی خان سمیت دیگر فنکاروں کی شاندار پرفارمنس. بلال سعید، عاصم اظہر، ینگسٹرز، سنم ماروی نے بھی آواز کا جادو جگایا. حاضرین جھوم جھوم اٹھے. وزیر توانائی ناصر حسین شاہ کی بھی شرکت. میوزک شو دیکھنے عوام کی بڑی تعداد امٹ آئی. حیدرآباد میں بھی مارکہ حق اور یوم آزادی پر میوزک شو. علی ظفر نے آواز کا جادو جگایا. اے وطن پیارے وطن، جشن آزادی تقریبات جوش و خروش سے جاری. کراچی میں ساحل سمندر پر منی میراتھن. محمد سجاد اور مہنور کی پہلی پوزیشن. لاہور میں خواتین کی سائیکل ریلی. بڑی تعداد میں سائیکلسٹ کی شرکت. آزاد کشمیر کے شہر باغ اور ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی سائیکل ریلیاں. جشن آزادی کی تقریبات کا سلسلہ 14 اگست تک جاری رہے گا. مختلف سپورٹس مقابلوں کا انعقاد بھی کیا جائے گا. گلگت بلتستان کا ضلع ہنزا میں ششپیر گلیشیئر ایک بار پھر سے پگھلنے لگا. حسن آباد کی آبادی مسلسل کٹاؤ کی زد میں آ گئی. پانی کے بڑے ریلے سے چین کو پاکستان سے ملانے والی مرکزی شاہراہ قراقرم کا حصہ بہہ گیا. پاک چین زمینی رابطہ عارضی طور پر منقطع. انتظامیہ کے سیاحوں کو محتاط رہنے کی ہدایت. لاہور میں بادلوں کی گرج برس. کہیں ہلکی کہیں تیز بارش. موسم خوشگوار. گجرانوالہ میں بھی بادل برس پڑے. گرمی کا زور ٹوٹ گیا. کوہاٹ میں موسلا دھار بارش. تیز ہواؤں نے رنگ جما دیا. محکمہ موسمیات کی 13 اگست سے لاہور میں بارشوں کے نئے اسپیل کی پیش گوئی.